बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, जब से चीन ने भारत की गर्दन दबोची है उस वक्त से लेकर आज तक भारत बेहोशी के आलम में बेसुध पड़ा हुआ है। इसीलिए तो भारत चीन के हवाले से अभी तक खामोश है। भारतीय मीडिया भी अपनी आदत के बरखिलाफ आज चुप साध कर बैठा हुआ है। हालांकि पाकिस्तान से कोई भी नाम निहाद कबूतर आ जाए या टिड्डी दल दाखिल हो तो भारतीय मीडिया उसे ISI का एजेंट करार देकर आसमान सर पर उठा लेते हैं, जिस पर पूरी दुनिया भारत की इस बेअक्ली पर हंसती है। और आज जब एक महीने से चीन ने भारत के तकरीबन 60 मुरब्बा किलोमीटर से भी ज़्यादा ज़मीन पर लद्दाख के इलाके में कब्ज़ा कर रखा है और आज भी वो अपनी पेशरफ्त जारी रखे हुए है, तो ना तो नरेंद्र मोदी इस पर बोलता है, ना ही अमित शाह इस पर बात करता है और ना ही योगी ढोंगी को बोलने का होश है जो यूपी के वज़ीर आला हैं, और हम वक्त मुस्लिम दुश्मनी पर बातें करते हुए थकते नहीं हैं, सांस तक नहीं लेते। दोस्तों, जहाँ तक भारतीय आर्मी चीफ का ताल्लुक़ है वो इतना राम राम नहीं करते जितना पाकिस्तान का जिक्र करते रहते हैं। इसी तरह का हाल भारतीय मीडिया का है जो अब खैर से बीजेपी और भारतीय फ़ौज का दुम चला और ग़ुलाम बना हुआ है। इसलिए वही बोलता है जो RSS उसे हुक्म देती है या जिस ख्वाहिश का इजहार करती है। हद तो ये है कि भारत की सबसे पुरानी और बड़ी पार्टी नेशनल कांग्रेस या इंदिरा कांग्रेस के लीडर राहुल गांधी को अब भारतीय मीडिया पाकिस्तान और ISI का जासूस और नुमाइंदा कहते हैं। और उनका कसूर सिर्फ इतना है कि उन्होंने एक दफ़ा ये सवाल पूछ लिया था कि पुलवामा का फ़ायदा इंतखाबात में बीजेपी को हुआ है या नहीं हुआ, और इसमें जो भारतीय फ़ौजी मारे गए थे उनके वर्सा का ये हक बनता है कि तहकीकात से उनको आगाह किया जाए, जिस पर पूरे भारतीय मीडिया, जिसे गोदी मीडिया कहा जाता है, आसमान सर पर उठा लिया था। इसी तरह का सवाल हाल ही में राहुल गांधी ने फिर उठाया है कि भारतीय कौम को बताया जाए, पूरे मुल्क को बताया जाए कि चीन ने लद्दाख में भारतीय सरजमीन पर कब्ज़ा किया हुआ है या नहीं किया, अगर किया है तो कितने मुरब्बा किलोमीटर पर कब्ज़ा किया हुआ है, और भारतीय फ़ौज या भारतीय हुकूमत इस हवाले से क्या कर रही है। माजी में चंद माह कबल जब भारत ने मकबूजा कश्मीर में कर्फ्यू नाफिज किया था तो उस वक्त भी मकबूजा कश्मीर के हालात जानने के लिए नेशनल कांग्रेस के लीडरों ने श्रीनगर जाने की कोशिश की थी, ताहम उन्हें रोक दिया गया था और इस हरकत को मुल्क दुश्मनी करार दिया गया था। दोस्तों, आज भारत की सूरत हाल यह है कि गुर्बत बढ़ रही है, बेरोज़गारी बच्चे दे रही है, और कोरोना के हवाले से नरेंद्र मोदी के अचानक और बेवकूफ़ाना पॉलिसी के नतीजे में करोड़ों भारतीय अपनी नौकरियों और दिहाड़ी की मजदूरियों से हाथ धो बैठे हैं। एक एक करके भारत के तमाम हमसाया ममालिक न सिर्फ भारत को छोड़ रहे हैं बल्कि अब चीन का साथ देकर भारत मुखालिफ पॉलिसियाँ अपनाने पर मजबूर हो रहे हैं, जिसकी बुनियादी वजह बीजेपी की कट्टर हुकूमत की वो तोसी पसंदाना पॉलिसियाँ हैं जो किसी न किसी शक्ल में जनूबी एशिया के सभी ममालिक को मुतासर कर रही हैं। दोस्तों, दुनिया में सिर्फ 2 ममालिक ही ऐसे हैं जहाँ हिंदुओं की अक्सरियत है, और वो हैं भारत और नेपाल। और आज ये सूरत हाल बन चुकी है कि छोटा सा हिंदू मुल्क यानी नेपाल भी अब भारत के मुकाबले में उसके सामने पहाड़ बनकर खड़ा हो गया है। गुज़श्ता रोज़ ही 2 अहम वाक़यात हुए हैं जिससे अंदाज़ा हो रहा है कि आने वाले दिनों में भारत और नेपाल के ताल्लुकात क्या शक्ल व सूरत और क्या रुख अख्तियार करेंगे। पहली बात तो यह है कि नेपाल की पार्लियामेंट ने एक आइनी तरमीम के ज़रिए वो तमाम मुतनाज़ा इलाके जिस पर भारत ने गैर कानूनी तौर पर कब्ज़ा कर रखा है और जो दरअसल नेपाल ही की मिल्कियत हैं, इन तमाम इलाकों ख़ास तौर पर काला पानी वगैरह को अब नेपाल के नक्शे में शामिल कर लिया गया है, जिस पर भारत को यकीन ही नहीं आ रहा कि ये वही नेपाल है जहाँ सिर्फ भारत का हुक्म चलता था। दोस्तों, ज़रा ये समझ लें कि नेपाल और भारत के दरमियान असल मसला है क्या। दरअसल हिमालय पहाड़ों के दामन में नेपाल, भारत और चीन के सरहद पर एक इलाका है जिसे काला पानी कहा जाता है, जो ज़माना कदीम से नेपाल का हिस्सा रहा है। ताहम अंग्रेज़ के दौर में ये इलाका बरतानवी हुकूमत ने नेपाल से एक मुआहदे के तहत ले लिया था। जब भारत वजूद में आया तो नेपाल ने अपने इलाके पर अपनी मिल्कियत का दोबारा दावा ज़रूर किया, लेकिन भारत ने इस इलाके का कब्ज़ा नहीं छोड़ा और अब तक ये तनाज़ा ज़िंदा सूरत में चला आ रहा है।
کیونکہ اب چین اور نیپال ایک ہو چکے ہیں، اس لیے نیپال اب چین کی مدد سے یہ علاقہ بھارت سے واپس لینا چاہتا ہے، جہاں بھارت 80 کلومیٹر لمبی ایک سڑک بنانا چاہ رہا ہے جو تبت تک جائے گی۔ اور کیونکہ تبت کے حوالے سے چین بہت حساس واقع ہوا ہے، اور تبت ہی کے حوالے سے چین اور بھارت کے مابین ماضی میں بھی اور آج بھی ایک کشیدہ صورتحال موجود ہے، ذہنی فاصلے موجود ہیں، اس لیے چین اس روڈ کا مخالف ہے اور اب نیپال کو آگے کر دیا ہے اور پیچھے بیٹھ کر بھارت کی مخالفت میں وہ سب کچھ کروا رہا ہے جس کا بھارت کو کبھی تصور بھی نہیں تھا، شائبہ تک نہیں تھا۔ اور دوسرا اہم واقعہ یہ ہوا ہے کہ کل ہی نیپالی پولیس نے بھارتی شہریوں پر سیتامڑھی کے علاقے میں گولی چلائی ہے، جس سے 5 بھارتی زخمی ہو گئے ہیں اور 1 بھارتی مارا گیا ہے۔ کوئی یہ سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ چھوٹا سا اور کمزور ملک نیپال بھارتیوں پر گولی چلا بھی سکتا ہے اور انہیں زخمی کر سکتا ہے یا مار سکتا ہے۔ لیکن 70 سال کی بھارتی قومی تاریخ میں یہ واقعہ بھی کل پوری دنیا نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے۔ تو اس کا کیا مطلب ہے؟ اس کا ایک ہی مطلب ہے کہ نیپال یہ سب کچھ چین کی آشیرواد اور مدد سے کر رہا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ بھارت نیپال کو جواب نہیں دے رہا، کیونکہ اسے علم ہے کہ اگر نیپال کے خلاف کوئی قدم اٹھایا گیا تو چین کو نیپال میں گھسنے، وہاں بیٹھنے اور بھارت کے خلاف اقدامات اٹھانے کا موقع مل جائے گا۔ اس کے علاوہ بھارت کو یہ بھی خدشہ ہے کہ پاکستان بھی کھٹمنڈو میں اپنا انٹیلیجنس نظام جو پہلے ہی کسی نہ کسی شکل میں موجود ہے اسے مزید مستحکم اور مضبوط کر سکتا ہے۔ یہی صورتحال آج سکم کی، سری لنکا کی اور بھوٹان کی ہے، جو اس وقت نیپال کی بھارت کے ساتھ ہے۔ سبھی ممالک بھارت سے فاصلے پر ہیں، جبکہ شہریت کے قانون کے حوالے سے بنگلہ دیش کی بھارت سے شدید نالاں نظر آ رہا ہے، کیونکہ بنگلہ دیش کے قیام کے وقت بھارت جانے والے 40 لاکھ بنگالیوں کو جو اب بھارتی شہری بن چکے ہیں اور ان کے پاس ان کا شناختی کارڈ بھی ہے، پاسپورٹ بھی ہے، اب انہیں بھارت میں سے نکال کر یا تو انہیں ڈیٹینشن سینٹروں میں قید کیا جا رہا ہے یا پھر سرحد پار بنگلہ دیش میں دھکیلنے کی باتیں ہو رہی ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ پورے بنگلہ دیش میں سبھی بنگالی بہت جو ہیں وہ اشتعال میں ہیں اور بھارت سے نفرت کا کھل کر اظہار کر رہے ہیں، جس کے نتیجے میں بہت سارے بھارتی لیڈروں کو بنگلہ دیش میں اپنے جو دورے ان کے وہاں طے تھے وہ مؤخر کرنے پڑے ہیں۔ دوستو، بھارت نے گزشتہ 20-30 سال کے دوران جتنی بھی ترقی کی ہے اور بھارت کو ایک چمکتا ہوا دیوتے کا نام دیا گیا تھا، آج RSS کی نازی پالیسیوں، انتہا پسندانہ سوچ اور مذہبی کٹرپن کی وجہ سے وہ ایک ایک کر کے تمام اس کی ترقی کے دعوے جو ہیں وہ نقش بر آب ثابت ہو رہے ہیں۔ مذہبی شدت پسندی کو لے کر بھارتی مسلمانوں کو بھارت کے سارے مسائل کا ذمہ دار قرار دیا جاتا ہے۔ بات بات پر بھارتی مسلمانوں کو پاکستان سے محبت کرنے والے کا تانا دیا جاتا ہے، اور یہی صورتحال بھارتی سکھوں، عیسائیوں اور دیگر اقلیتوں کو درپیش ہے، جنہیں شک کی نگاہ سے دیکھا جاتا ہے۔ یہ تاثر مزید مستحکم ہو رہا ہے یا جان بوجھ کر مستحکم کیا جا رہا ہے کہ بھارت صرف اور صرف ہندوؤں کا ملک ہے۔ یہی وجہ ہے کہ دنیا جلد ہی بھارت کو ایک تقسیم ہوتا ہوا ملک دیکھ رہی ہے، اور یہ وہ کام ہے جو خیر سے بھارت کے دشمن ممالک اور ان کی انٹیلیجنس ایجنسیوں کو کرنا چاہیے تھا، لیکن اب خود RSS بھارت کو کمزور اور تقسیم کرنے کی یہ ذمہ داریاں نبھا رہی ہے، جس کے لیے پورے پاکستان کو RSS کا شکر گزار ہونا چاہیے۔ اسی طرح چین اور جنوبی ایشیا کے دوسرے چھوٹے اور کمزور ممالک کو بھی RSS، BJP، نریندر مودی اور یوگی ڈھونگی اور امت شاہ کا شکر گزار ہونا چاہیے کہ انہوں نے بھارت کی جو ایک بڑے ملک کی ہونے کی حیثیت سے ایک جو طاقت تھی اسے بھی کمزور کیا ہے، اور بھارت کا جو نام نہاد جمہوریت کا چیمپئن بننے کے جو دعوے تھے وہ بھی خاک میں ملا دیے ہیں۔ دوستو، آپ سے گزارش ہے کہ میری اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لائک کیجئے اور میرے YouTube چینل ڈاکٹر نذیر صدیقی کو سبسکرائب کیجئے۔ بہت شکریہ، السلام علیکم۔